औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ नाज़रीन इकराम, मैं हूँ फैसल सैयद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब तआला की पनाह में आफियत से होंगे। चेयरमैन पीटीआई को जल्द अज जल्द लटकाने के लिए नई दफात का इनेकाद। नाज़रीन, इसी पे बात करते हैं। आपको मालूम है कि मौजूदा हुकूमत जो है वो हर तरह के हरबे इस्तेमाल कर रही है, वो हरबे जिससे चेयरमैन पीटीआई को रास्ते से हटाकर उनकी जमात को बैन करके अपने इलेक्शन और अपने इक़्तिदार की राह हमवार की जा सके। ऐसी सूरत हाल में वो पार्टी तो क्रैश कर चुके हैं, लोगों को तोड़ चुके हैं और ये सिलसिला अभी तक जारी है। चेयरमैन पीटीआई जो हैं, अब वो वाहिद शख्सियत हैं कि जिनके होते हुए करोड़ों की तादाद में वोट बैंक जो है वो नहीं तोड़ा जा रहा। आप देखें, उनकी हुकूमतें किसी सूबे में नहीं रही, एक सूबे में रहती थी, वहाँ पर भी उनकी हुकूमत तोड़ दी गई। वहाँ पर पुलिस गर्दी की गई, पुलिस ने अभी तक पुलिस जो है वहाँ पर काबिज है। गोया अपने इक़्तिदार को तूल देने के लिए और जहाँ कहीं नामो निशान है पीटीआई का, उसको मिटाने के लिए जबर, जुल्म, ज़्यादती, हर तरह के जो हैं वो खेल खेला जा रहा है। अब चेयरमैन पीटीआई पर बेशुमार मुकदमात हैं, तकरीबन 200 के लगभग मुकदमात हैं, मगर अब दर्जनों मुकदमात जो हैं उनके खिलाफ मज़ीद बना दिए गए हैं। 9 मई के वाक़यात, जिनमें अब ये फैसला किया गया है कि इन सारे जहाँ जहाँ भी वाक़यात हुए हैं, इसका ज़िम्मा जो है इसके सारे मुकदमात में पीटीआई के चेयरमैन को शामिल कर दिया जाए। 9 मई के वाक़यात में अहम अमारात जो फ़ौजी तनसीबात और जीएच के ऊपर हमला, इन सब पर जितने भी मुकदमात हैं, अब उसमें चेयरमैन पीटीआई का नाम शामिल करते हुए दफ़ा 34 के तहत हर जगह जितने भी मुकदमात हैं, जहाँ जहाँ दर्जनों मुकदमात हैं मुख्तलिफ शहरों में, उनमें चेयरमैन पीटीआई को नामज़द कर दिया गया है। आईजी पंजाब की तरफ से बाकायदा जो है इसका हुक्म जारी कर दिया गया है तमाम पुलिस स्टेशंस को कि जहाँ जहाँ भी ये जलाओ, गिराओ और हमलों के मुकदमात हैं, उनमें चेयरमैन पीटीआई का जो नाम है वो शामिल कर लिया जाए। दफ़ा 34 के तहत जो है वो हालांकि इससे पहले जो दफ़ात मौजूद हैं उसमें भी ये उनके नाम तो शामिल था, मगर दफ़ा 34 पक्की दफ़ा लगा दी गई है कि वो जहाँ भी हो मुल्ज़म जो है वो किसी जगह भी हो, वो इन वाक़यात में लोगों को उकसा कर उनको मुकम्मल उनकी रहनुमाई करते हुए मुख्तलिफ़ जगहों पर हमलों की जो है वो उनको प्लानिंग पर अमल करने का कहता है। और उसमें वो अमली तौर पर बेशक शामिल ना हो, मगर उसका जो मामलत है उसमें जो उसकी रहनुमाई है वो शामिल होती है, और सारा ज़िम्मा जो है वो पीटीआई के चेयरमैन को उसके ज़िम्मे लगा दिया गया है। इसमें इस वक्त दर्जनों मुकदमात हैं जिस पर चेयरमैन पीटीआई को नामज़द कर दिया गया है, और ये मुकदमात जो हैं ये सारे दहशतगर्दी की अदालतों में जो हैं वो चलाए जाएंगे। आपको मालूम है मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से इस वक्त जो है वो रुकावटें हैं, तो अब वही काम जो है दहशतगर्दी की अदालतों से लिया जाएगा, और इसमें ये कहा जा रहा है कि 1 माह के अंदर अंदर फैसले किए जाएंगे। आपको मालूम है कि बड़ा संगीन जुर्म है, कौमी अमलाक तो अलग, फ़ौजी तनसीबात पर हमले जो हैं एक इतना संगीन जुर्म है जिस पर ज़्यादा से ज़्यादा सज़ाए मौत होती है और कम से कम भी उम्र कैद होती है। मगर यहाँ जहाँ दर्जनों मुकदमात में एक शख्स को नामज़द कर दिया जाए, तो फिर उसमें आप खुद सोच सकते हैं कि अल्लाह ना करे उसकी सज़ा क्या हो सकती है। तो अब ये इतना बड़ा खौफनाक प्लान सामने आया है जी, चूँकि ये क्यों जल्दबाजी की जा रही है, जल्दी में मुकदमात की
فیصلے اور اس چیئرمین پی ٹی آئی کو راستے سے ہٹانے کا جو ہے عمل وہ تیزی کیوں پکڑ رہا ہے؟ وہ اس لیے کہ اسمبلی کی مدت پوری ہو رہی ہے اور اب اسمبلی توڑنے کا اور اس کے بعد انتخابات کی طرف جانے کا جو پروسیس جو ہے وہ شروع ہوگا، اور اس میں بھی رکاوٹ جو ہے وہ نواز شریف صاحب جو ہیں ہمارے سابق وزیر اعظم پاکستان جو ہے نون لیگ کے جو تاحیات لیڈر ہیں، اب ان کے کہا جاتا ہے کہ جہاں سارے راستے ان کے بھائی کی حکومت ہے وہ آ سکتے ہیں، قانون بنا کے ان کے مقدمات ختم کیے جا سکتے ہیں، مگر خوف جو ہے وہ یہ ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی کے موجود ہوتے ہوئے شاید ان کے لیے یہ ناممکن ہو ملک میں آنا، اور ہو سکتا ہے کہ ان کے لیے کوئی زیادہ پرابلم کھڑی ہے۔ تو اس پرابلم کو دور کرنے کے لیے ایک شخص کی موجودگی جو ہے وہ اب اسی سے خطرہ ہے، اور اس خطرے کو دور کرنے کے لیے یہ خوفناک قسم کا حکومتی پلان جو ہے وہ سامنے آیا ہے، اور اب پھر حکومت کی طرف سے جو ہے پرزور مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین کو فوراً گرفتار کیا جائے۔ ہماری عدالتیں، ناظرین کرام، ان پہ افسوس کے علاوہ کچھ نہیں کیا جا سکتا۔ سپریم کورٹ کی طرف سب کی نگاہیں ہیں، مگر سپریم کورٹ جو ہے اس نے قومی اسمبلی جس میں پچھلی حکومت تھی اس کو تعلیل کرنے کا حکم بھی اسی سپریم کورٹ کی طرف سے جاری کیا گیا تھا، اور اس کے بعد ابھی تک کے جو حالات ہیں اس میں جتنے مقدمات، جتنی اپیلیں پی ٹی آئی کی طرف سے جو کچھ بھی ہے وہ سب کچھ ٹھنڈ پروگرام چل رہا ہے۔ کسی فیصلے کا جو ہے وہ کوئی فیصلہ بھی سامنے آتے ہوئے نظر نہیں آتا۔ آزاد کشمیر کی حکومت گرا دی گئی تھی کہ سپریم کورٹ کے ججز کے حوالے سے انہوں نے قابل اعتراض بیانات دیے تھے، وہی سارا کچھ جہاں ہوتا ہے، مگر یہاں سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ انتہائی لینینٹ ایٹیچیوڈ رکھتے ہوئے مقدمات جو ہیں ان کو طول دیتے ہوئے اب نہ جانے معزز جج صاحبان جو ہیں وہ کس طرح کے فیصلے کرتے ہیں، مگر قوم جو ہے وہ مایوس ہو چکی ہے، اس لیے کہ قوم جو ہے جہاں انصاف کی توقع رکھتی ہے وہاں یہ حالات ہیں۔ تو جنہوں نے قوم کو پروٹیکشن دینی ہے، آئین کے مطابق جن کا یہ فرض ہے قوم کو تحفظ دینا، ان کی جان و مال کو تحفظ دینا، ان کی روزمرہ کی ضروریات جو ہیں ان میں معاونت کرنا، کہ مہنگائی، بے روزگاری اور پھر جرائم کی بحکونی کے لیے جو ذمہ دار ہوتی ہے وہ حکومت ہے۔ افسوس سے حکومت جو ہے وہ اپنے اقتدار کے چکر میں ایک شخص کو ہٹانے کے لیے، ایک جماعت کو راستے سے ختم کرنے کے لیے جو ہے وہ اس میں لگی ہوئی، اور عوام جو ہیں وہ بے یار و مددگار ہیں، اور کوئی پرسان حال نہیں، کوئی ادارہ نہیں ہے کہ یہ طاقت کا سرچشمہ تو کہا جاتا ہے، مگر اس طاقت کے سرچشمے کو تحفظ دینے والا، اس کو تقویت دینے والا، اس کو قائم رکھنے والا، ان کے زندگیوں کو جو ہے ان کو قائم رکھنے کے لیے کوئی ادارہ سامنے نہیں آ رہا۔ اس لیے اللہ کے رحم و کرم پر یہ قوم ہے، آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا۔ عمران خان چیئرمین پی ٹی آئی کو جلد سے جلد راستے سے ہٹانے کے جو پلان ہے اس پر تیزی سے عمل جاری ہے۔ انصاف اللہ کی ذات دیتی ہے یا حکمران دیتے ہیں، فیصلہ وقت پر چھوڑ دیتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔